बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लु अलैहि। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ये इतनी पावरफुल आयत है और इसमें अल्लाह से हम क्या कह रहे हैं, इससे हमारे तमाम अकाबरीन ने हमें बताया है कि अगर इंसान मौत की खबर को सुना दी जाए, यानी कि फांसी की सज़ा भी उसको अगर सुना दी जाए और अगर इस वजीफ़े को पढ़ा जाए तो वो मौत का परवाना भी ख़त्म हो जाता है उसका, और वो तख्ता-ए-दार से उतर आता है, जो हमने अपने बड़ों से सुना। और बहुत बड़ा वजीफ़ा है, बहुत अच्छा वजीफ़ा है ये। लोग इसको गरम कहते हैं, गरम नहीं है। अभी मैं इसके माने जब बताऊंगा तो आपको पता लगेगा गरम नहीं है। इसके माने हैं ला नहीं है, इला कोई खुदा, कोई रब, ठीक है ना, हमारा अल्लाह और कोई नहीं, ला इला इल्ला अंता सुभानक, और वो बेऐब है, वो सुभान है। जैसे कि हम जुमलन कहते हैं ना कि यार ये तकलीफ अल्लाह नहीं दी, अल्लाह ही वापस लेगा। नहीं, अल्लाह की तरफ तकलीफ को मंसूब ना करें। तकलीफ़ें हमारी ऐबों से आती हैं, हमारी करतूतों से आती हैं। पैदा तो अल्लाह ने किया है, लेकिन वो बड़ा रऊफ़ रहीम है, अपने बंदों को बिला वजह सज़ा नहीं देता। वो बड़ा रऊफ़ रहीम है। तो ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका, वो बेऐब है। इन कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, और मैं ही जालिम हूँ, मैंने अपनी जान पे जुल्म कर लिया। देखिए इसमें तौबा नहीं है, इसमें क्या है, तौबा, तौबा नहीं है। और इसमें कोई जलाली लफ्ज़ नहीं है अल्लाह पाक का। सिर्फ ये कह रहे हैं हम कि तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तेरे सिवा कोई रब नहीं, तेरे सिवा कोई अल्लाह नहीं, तू ही है, ला नहीं है कोई, इल्ला अंता सुब्हानका। फिर हम उसकी पाकी बयान कर रहे हैं उसकी बड़ाई बयान कर रहे हैं। तो उसके बाद कहते हैं इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, अरे मैं ही जालिम, मैंने अपनी जान पे जुल्म कर दिया। कि सिर्फ इकरार कर रहे हैं हम 1.25 लाख मरतबा। अंदाज़ा लगाइए, हमारे अकाबरीन ने, हमारे औलिया अल्लाह ने इसका वजीफ़ा बताया है कि 40 आदमियों को जमा करें और 1.25 लाख मरतबा यक नशिस्त में पढ़ा जाएगी। तो अंदाज़ा लगाइए कि ये सारे काम अल्लाह कर देता है। इसके इकरार करना, अपने जुर्म का इकरार करना। मिसाल के तौर पर एक बच्चा शरारत करता है, वो पकड़ा जाता है। जब बाप उसको डांटता तो कहता है हाँ अब्बा मुझसे गलती हो गई, अब नहीं करूँगा। तो बाप क्या करता है, मेहरबान हो जाता है कि बच्चे ने इकरार कर लिया, उसने तौबा नहीं की, लफ्ज़ ये नहीं कहा कि हाँ मैंने किया अब नहीं करूँगा, ये नहीं कहा मुझे माफ़ कर दो, ये कुछ भी नहीं कहा। तो ये चीज़ अल्लाह ने हमें सिखाई, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, कि मैं ही जालिम हूँ, ए अल्लाह मैं ही जालिम हूँ। एक अपने जुर्म को कबूल कर लिया, इकरार कर लिया। तो ये बड़े काम, एक मस्जिद है कराची में, मस्जिद है, वहाँ पर ये बाकायदा वजीफ़ा होता है इसका। लोग वहाँ पे बुकिंग कराते हैं, इस बार बुकिंग कराते हैं। अब मुझे नहीं पता वहाँ हो रहा है या नहीं हो रहा, लेकिन बुकिंग होती है। बड़े बड़े लोग आके अपने मसाइल में दर्ज करवाते हैं कि भाई हमारे लिए दुआ करनी। फिर वो टाइम बताते हैं कि आप इस टाइम में आना और ये दुआ होगी आपके लिए। तो फिर उसकी नज़र न्याज पेश की जाती है। तो बहरहाल इतना अहम वजीफ़ा है ये, और इतनी अच्छी दुआ है कि इंसान के बड़े से बड़े मसाइल जो हैं वो हल हो जाते हैं और इंसान अल्लाह की बारगाह में मुक़र्रब हो जाता है। तो हमें चाहिए कि अपने अव्वल तो जुर्म करें ना, कोशिश करें, लेकिन क्योंकि इंसान है, बशर है, इंसान से गलती हो जाती है। और अल्लाह ने फरमाया कि बंदे तेरे गुनाह समंदर की झाग के बराबर भी हो जाएं, और जब तू मेरी तरफ आके बंदगी का इजहार करेगा, मुझसे माफ़ी मांगेगा और इकरार कर लेगा अपने जुर्म का, तो मैं अपनी ज़ात की कसम खा के कहता हूँ
تجھے میں اتنا صاف کر دوں گا، تیرے گناہ ایسے دھو دوں گا جیسے کہ تو ابھی شکم سے پیدا ہوا۔ دیکھیے کتنی رؤوف رحیم ہے ہمارا رب ہے، اور ہم اس سے کہہ رہے ہیں میں ہی ظالم ہوں۔ جو قرآن میں اور آیا ہے نا، اس کا ترجمہ بتا رہا ہوں۔ جب تم اپنی جانوں پہ ظلم کر لو، انسانی ظالم ہے جو اپنی جانوں پہ خود ظلم کر لیتا ہے، اور جب تم اپنی جانوں پہ ظلم کر لو تو آ جاؤ میرے محبوب کی بارگاہ میں اور استغفار کرو، بے شک اپنے رب کو معاف کرنے والا پاؤ گے۔ یہاں پہ کون کیا ہے؟ آ جاؤ میرے محبوب کی بارگاہ میں۔ جو اللہ کے نیک بندے ہیں آپ وہاں پر آ جاؤ، ان کے پاس آ جاؤ، پھر وہی اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے نا؟ تو بار بار ہمیں جو انڈیکیٹ کیا جا رہا ہے اللہ کی طرف سے، نیک لوگوں کا ساتھ، نیک لوگوں کا ساتھ، نیک لوگوں کا ساتھ۔ تو ہمیں اپنے یہ آیت کریمہ کو اپنے وظائف میں لینا چاہیے۔ ایک ترکیب اور ہے اس کی کہ ٹھیک ہے ہمیں 40 آدمی نہیں ملیں گے اور حالات ایسے ہیں کہ ہم اتنا بڑا خرچہ بھی نہیں اٹھا سکتے، تو آپ اس کو 3 مہینے کے دنوں میں یعنی 90 دن میں، 40 دن میں بھی کر سکتے ہیں آپ، 40 دن کے اندر اس کا وہ کر لیں، پارٹ کر لیں، اس کے 1.25 لاکھ کو 40 دن میں تقسیم کر لیں، روزانہ اتنا پڑھ لیں، لیکن اس کا ایک ٹائم ہوگا، ایک ٹائم ہوگا اور ایک وقت ہوگا، یعنی کہ وقت کا مطلب صبح یا شام، پھر ٹائم بھی، ٹھیک ہے نا، وہ ایک ہوگا، جگہ ایک جگہ ہوگی، ٹھیک ہے، اگر بتی لگائیں، مصلی پاک صاف بچھائیں، جگہ پاک صاف ہو، تخلیہ ہو، شور شرابہ نہ ہو، اور خلوص دل سے یقین کامل کے ساتھ، اور مصلی پہ خوشبو لگائیں، عورتوں کو خوشبو نہ لگائیں لیکن مصلی پہ لگا لیں، اور اگربتی کو روشن کر لیں، اور پھر اس کا جو آپ کے 40 دن کے اندر جو نمبر آئے اس کے وظیفے کے کہ بھئی اتنے عدد پڑھنا، اتنی مرتبہ پڑھنا ہے، تو انشاءاللہ اس سے بھی آپ کو فیض ملے گا۔ لیکن اس دوران انسان نہ جھوٹ بولے، کیونکہ آپ کا 40 دن کا وظیفہ ہے وہ، اس دوران نہ لڑے، نہ جھگڑے، نہ بدتمیزی کرے، نہ کوئی جھوٹ بولے، نہ کوئی فحاشی کرے، نہ کوئی بدخوئی کرے، نہ بد عمالی کرے، تو انشاءاللہ ہمارے اکابرین کہتے ہیں کہ تیر بہدف اس کا رزلٹ آئے گا۔ لیکن وہی ہے نا خوشی اور خضوع، تقویٰ پرہیزگاری۔ اللہ کے کلام میں کوئی نقص نہیں ہے، لاری وفی، لاری وفی، اس میں کوئی عیب نہیں ہے۔ ذالک الکتاب لاری وفی ھدی للمتقین الذین، کیونکہ ہدایت متقیوں کے لیے تقوی اختیار کرے۔ ہر چیز قرآن کی کامل جب ہے کہ انسان متقی پرہیزگار بنے اور اپنے اعمال کو بہتر کرے، تو اس میں کوئی نقص نہیں ہے، کوئی کمی نہیں ہے اس کے فیض کے اندر۔ تو ہمیں چاہیے کہ آیت کریمہ کو اپنے عمل میں لائیں، اور انشاءاللہ اس سے بہت سے معاملات حل ہوتے ہیں، بڑے سے بڑے معاملات حل ہوتے ہیں۔ صرف رہنما کی ضرورت ہے، جب آپ پڑھیں تو کسی اللہ والے سے اجازت لیں۔ اور دیکھیے اس میں کوئی گرم چیز بھی نہیں ہے، بہت سو کو میں نے دیکھا مذاق بنایا ہوا ہے قرآن کا، وہ پانی رکھا ہوا ہے پیالیوں میں، اس میں تسبیح چل رہی ہے۔ ارے بھائی کیوں پڑھ رہے کہ گرم بہت ہے یہ، اب بتائیں، ارے اس میں اگر ٹھنڈک پیدا ہوگی تو وہ رب کرے گا یا پانی کرے گا؟ بات یہ ہے کہ اس میں کوئی گرم چیز ہے ہی نہیں، کوئی ذل جلال والاکرام اس میں نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے ایسا جلال والا بات ہی نہیں ہے اس کے اندر۔ تو بار کیف تو آیت کریمہ کو اپنے عمل میں لائیں، لیکن کسی اہل علم سے پوچھ کر پھر اس کو پڑھیں، تو انشاءاللہ آپ کے تقریباً معاملات بہتر ہو سکتے ہیں۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ۔